تلنگانہ اسٹیٹ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن سال دوم زبان دوم برائے نصاب معیار ادب اردو حصے قواعد ثنائے ڈاکٹر عائشہ صدیقہ جونیئر لیکچرر اردو MA MPhil PhD MAM گورنمنٹ جونیئر کالج فار گرلز نامپلی حیدرآباد میرے عزیز طلباء و طالبات السلام علیکم۔ آج ہم حصہ قواعد سے تیسرا سبق ثنائے پڑھیں گے۔ اس سے قبل ثنائے کا چند جملوں میں تعارف پڑھیں گے۔ شعر میں لفظی اور معنوی حسن کو بڑھانے کے لیے لفظوں کو برتا جاتا ہے جسے صنعت کہتے ہیں۔ صنعت کی جمع صنائع ہے۔ اب ہم صنعتوں کے اقسام کا مختصر تعارف پڑھیں گے۔ صنائع کے اقسام کا مختصر تعارف۔ ایہام کے معنی ہیں وہم میں ڈالنا یا چھپانا۔ کسی بھی لفظ کو مبہم انداز میں پیش کرتے ہیں جو پڑھنے اور سننے والوں کو شک ہو جاتا ہے۔ حسن تعلیل ایسی چیزوں کو استعمال کیا جاتا ہے جو حقیقت سے دور اس کا سبب بالکل نہیں ہوتا۔ مبالغہ کسی بات کو بڑھا چڑھا کر بیان کرنا مبالغہ کہلاتا ہے۔ تضاد آپس میں ضد ہوں لیکن اس سے حسن میں اضافہ ہوتا ہے۔ مراعات النظیر کسی بھی کلام میں ایسے الفاظ لائے جائیں جو معنی کے اعتبار سے نسبت میں مماثلت ہوں۔ تجنیس لفظ جنس سے آیا ہے۔ اس صنعت میں ایک دوسرے کی صورت میں معنی کے اعتبار سے مختلف ہوتے ہیں۔ تکرار میں کسی بھی بات پر زور ڈالا جاتا ہے۔ تجاہل عارفانہ اس کے معنی پھیلانے کے ہیں اور ایک معنی ہے کسی بھی چیزوں کو جان بوجھ کر نظر انداز کرنا۔ لف و نشر پہلے چند چیزوں کو ترتیب دینا، ایک چیز سے دوسری چیز منسوب کرنا، پھر دوسری ترتیب دینا۔ اب ہم صنائع کا تعارف پڑھتے ہیں۔ علم بدیع بلاغت کا ایک اہم شعبہ ہے۔ اس کو علم کا معنی بھی کہتے ہیں۔ اس علم کے ذریعے کلام میں استعمال ہونے والے صنائع کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ کلام میں لفظی اور معنوی حسن کو بڑھانے کے لیے لفظوں کو خاص انداز سے بڑھتا جاتا ہے جسے صنعت کہتے ہیں۔ صنعت کی جمع صنائع ہے۔ نمبر 1 ایہام۔ ایہام کے لفظی معنی وہم میں ڈالنا یا چھپانا ہے۔ کلام میں کوئی ایسا لفظ لایا جائے جس سے سامع یعنی سننے والے یا قاری اور پڑھنے والے تھوڑی دیر کے لیے وہم میں پڑ جائے کہ اس کے اصل معنی کیا ہیں۔ ایسے لفظ کے عموماً ذو معنی ہوتے ہیں یعنی دو معنی ہوتے ہیں۔ ایک معنی قریب
और दूसरा माना बाईद यानी दूर के। माना करीब से ये मतलब है कि वो आसानी से मालूम हो जाएं, लेकिन शायर की मुराद इससे न हो। बाईद यानी दूर, वहीं जो शायर की असल मुराद हो। अपना तकिया है खुदा की जात पर, अपना तकिया है खुदा की जात पर, हाथ रखकर जेरे सर सो जाएंगे, हाथ रखकर जेरे सर सो जाएंगे। और एक मिसरा मुलाहिजा कीजिए। जिन पर तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे, जिन पर तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। इस शेर में इहाम है, जिस पर भरोसे से मुराद है। इसका मरकजी ख्याल है इसमें तकिया जुमाना के एतबार से इस्तेमाल किया गया है, जो इहाम है। हुस्ने तालील फरहंग है। हुस्ने तालील वजह मुतय्यन करना, नुमाया, आया, नेहा, पोशीदा, छुपा हुआ। तर्जुमा पढ़ते हैं। किसी वजह का तयन करना। लाला गुल जब नुमाया होते हैं तो हकीकत में कोई और नेहा है इसके पीछे। अब हम हुस्न तालील पढ़ते हैं। हुस्न तालील का माना वजह मुतय्यन करना या वाज़ेह करना है। किसी भी चीज या बात को साबित करने के लिए सबब नहीं होता। एक शेर मुलाहजा कीजिए। सब कहाँ कुछ लालाओ गुल में नुमाया हो गई, सब कहाँ कुछ लालाओ गुल में नुमाया हो गई। खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गई, खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गई। लाला और गुल के उगने की कुदरती वजह जो कुछ भी हो, शायर के नज़दीक इसकी वजह है कि ज़मीन के नीचे जो हसीन लोग दफन हैं, इन्हीं का हुस्न कभी फूलों की शक्ल में जाहिर हो रहा है। एक और शेर देखिएगा। प्यासी जो थी सिपाह खुदा 3 रात की, प्यासी जो थी सिपाह खुदा 3 रात की। साहिल से सर पटकती थी मौजे फिरात की, साहिल से सर पटकती थी मौजे फिरात की। इस शेर में फिरात की मौजों के साहिल से टकराने की वजह सिपाहियों से बताई गई है, जो सही नहीं है। वैसे मौजें साहिल से टकराती ही हैं। निसाब के अलावा एक और मिसाल दर्ज की जा रही है, मुलाहजा कीजिए। आती हैं उसको देखने मौजें कुशा कुशा, आती हैं उसको देखने मौजें कुशा कुशा। साहिल पा बाल खोले नहाती है चांदनी, साहिल पे बाल खोले नहाती है चांदनी। समंदर में चांद के ज़ेरे असर लहरें जो आती हैं, हकीकत में हुस्न तालील है। अब हम मुबालिगा के बारे में पढ़ेंगे। किसी बात को बढ़ा चढ़ा कर बयान करना मुबालिगा कहलाता है। एक शेर समाअत कीजिएगा। ए हिमाला ए फसीले किश्वरे हिंदुस्तां, ए हिमाला ए फसीले किश्वरे हिंदुस्तां। चूमता है तेरी पेशानी को झुककर आसमां, चूमता है तेरी पेशानी को झुककर आसमां। हिमालय को देखने के पर ऐसा नजर आता है कि आसमान हिमालय की बुलंदी को चूम रहा है, जबकि हकीकत में
ایسا نہیں ہے۔ اس شعر کا مرکزی خیال ہے، اس شعر میں ہمالیہ کی تعریف بڑھ چڑھ کر کی گئی ہے، جو مبالغہ آرائی کی ایک مثال ہے۔ ثنائے کی صنعت مبالغہ کے بعد اب ہم تضاد کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ ایسے الفاظ کا استعمال جو باہم ضد ہوں مگر اس کے استعمال سے ایک حسن پیدا ہو، جیسے دن رات، صبح و شام، سونا جاگنا، رونا ہنسنا، جینا مرنا وغیرہ۔ اب اس کا ترجمہ پڑھیں گے۔ صبح و شام کا یہ حسین و جمیل امتزاج ملتا ہے۔ شعر سماعت فرمائیے گا۔ صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے۔ اس شعر میں صبح اور شام متضاد الفاظ ہیں۔ اس شعر کا مرکزی خیال ہے، یوں تو انسان کی زندگی گزر ہی جاتی ہے، صبح ہونا اور شام ہونا اس شعر میں گزرتے وقت کا احساس دلایا گیا ہے۔ نصاب کے علاوہ ایک اور شعر پڑھیں گے جس کی فرہنگ ہے عیب، خرابی، نقص۔ اب اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں۔ شعر میں تضاد ہونے کے باوجود ایک حسن کی کیفیت پیدا ہو گئی ہے، اسی لیے عیب بھی ہنر بن گیا ہے۔ شعر عرض ہے، عیب جو میرا ہو گیا مایوس، عیب جو میرا ہو گیا مایوس، عیب ہی میرا جب ہنر نکلا، عیب ہی میرا جب ہنر نکلا۔ اس شعر میں عیب اور ہنر ایک دوسرے کی ضد ہیں۔ اس شعر کا مرکزی خیال ہے، اس شعر میں عیب عیب حالانکہ ایک ہی لفظ ہے لیکن وقت اور حالات کے مناسبت سے معنی بدل گئے ہیں۔ تضاد کے بعد برات النظر پڑھیں گے جس کا تعارف ہے، کلام میں ایسے الفاظ کا استعمال جو معنوی سطح پر ایک نسبت یا مماثلت رکھتے ہوں اور یہ نسبت تضاد یا تقابل کی نہ ہو۔ شعر سماعت کیجیے گا۔ رو میں ہے رخش عمر کہاں دیکھیے تھمیں، رو میں ہے رخش عمر کہاں دیکھیے تھمیں، نیہات باغ پر ہے نہ پا ہے رکاب میں، نیہات باغ پر ہے نہ پا ہے رکاب میں۔ اس شعر میں عمر کی تشبیہ گھوڑے سے دی گئی ہے اور اسی کی مناسبت سے الفاظ رو رخش تھمے باغ اور رکاب استعمال ہوئے ہیں۔ ایک اور شعر ہے، محبت ہی وہ منزل ہے کہ منزل بھی صحرا بھی، محبت ہی وہ منزل ہے کہ وہ منزل بھی صحرا بھی، جرس بھی کارواں بھی، رہبر بھی راہزن بھی۔ اس شعر میں منزل، جرس، کارواں، رہبر اور راہزن میں مماثلت ہے۔ ان الفاظ میں مماثلت یعنی ایک جیسا انداز ملتا ہے۔ نصاب کے علاوہ ایک اور شعر ملاحظہ کیجیے، دل کے اسٹیج پہ باقی ہے ابھی کچھ کردار، دل کے اسٹیج پہ باقی ہے ابھی کچھ کردار، ختم ہو جائے ڈرامہ تو یہ پردہ کھینچوں، ختم ہو جائے ڈرامہ تو یہ پردہ کھینچوں۔ اس شعر میں ڈرامہ، پردہ، اسٹیج
एक दूसरे से मुमासिलत रखते हैं। दूसरे मिसरे में ड्रामा को जिंदगी से ताबीर किया है। मेरात नज़ीर के बाद तजनीस पढ़ेंगे। ऐसे दो लफ्ज जो सूरत या तलफ़ुज़ के एतबार से मुशाबहत हों मगर इनके माना मुख्तलिफ हों। तजनीस का लफ्ज जिन्स से मुश्तक़ है। इसके लफ्जी माना है हम जिन्स। एक शेर सुनिएगा। गले से लगते ही जितने गिले थे भूल गए, गले से लगते ही जितने गिले थे भूल गए, मगर न याद थी हमको शिकायतें क्या क्या, मगर न याद थी हमको शिकायतें क्या क्या। इस शेर में गले और गिले तजनीस है। अब हम फरहंग पढ़ेंगे। गिले, शिकायतें, तजनीस, जिन्स। इस शेर में शिकायत का अंदाज मिलता है। जेर और ज़बर का फर्क से गिले और गले है। गुजरते वक्त की अहमियत को उजागर किया गया है। फरहंग देखिए। आंगन, सहन, दाना, अख्लमन या अनाज। एक और शेर मुलाहिजा कीजिए। उतरे आंगन में तो तब दाना दुनका, उतरे आंगन में तो तब दाना दुनका, फिर से फुर उड़ गए दाना थे परिंदे सारे, फिर से फुर उड़ गए दाना थे परिंदे सारे। इस शेर में लफ्ज दाना के दो मुख्तलिफ माना हैं। पहले मिसरे में दाना अनाज का दाना है, जबकि दूसरे मिसरे में दाना सिफत है। इसका मरकजी ख्याल है। इस शेर में अक्लमंद, दाना और दाना में फर्क मिलता है। अब हम सनाए की एक और किस्म तकरार पढ़ेंगे। किसी बात पर जोर देना हो तो अल्फाज की तकरार की जाती है। ऐसी तरकीब को तकरार लफ्जी कहा जाता है। एक शेर समाप्त कीजिए। रोते रोते कौन सो गया खाक पर, रोते रोते कौन सो गया खाक पर, हंसते हंसते किसका झूला रह गया, हंसते हंसते किसका झूला रह गया। इस शेर में रोने और हंसने की तकरार है। पहले मिसरे में रोते रोते की तकरार है। दूसरे मिसरे में हंसते हंसते की तकरार मिलती है। एक और शेर में खूबसूरत तकरार मिलती है। समाअत फरमाइएगा। शेर अर्ज है। तुम्हारा जिक्र जब आया तो बार बार आया, तुम्हारा जिक्र जब आया तो बार बार आया, तवील हो गए हालात मुख्तसर अपने, तवील हो गए हालात मुख्तसर अपने। इसका तर्जुमा पढ़ेंगे। इस शेर में वक्त के साथ साथ हालात का तवील से मुख्तसर होना मिलता है। अब हम तुजाहिल आरिफाना पढ़ेंगे। इसके लग़वी माना जानबूझकर अनजान बनना है। इस्तिलाह में किसी चीज के बारे में वाक़फियत के बावजूद बेखबरी जाहिर करने को तुजाहिल आरिफाना कहते हैं। शेर समाप्त कीजिएगा। सनम कहते हैं तेरी भी कमर है, सनम कहते हैं तेरी भी कमर है, कहाँ है, किस तरफ है और किधर है, कहाँ है, किस तरफ है और किधर है। मज़कूरा शेर में कमर तुजाहिल आरिफाना की अलामत है।
अब हम लफ व नशर पढ़ेंगे। इसके लफ्जी माना लपेटने और फैलाने के हैं। इस्तिलाह में ये मतलब होता है कि पहले चंद चीज़ें एक तरतीब से बयान की जाएं, जिसको हम क्वाइफ भी कहते हैं। इसके बाद वही चीज़ें या इसके मंसूबात की तरतीब या दूसरी तरतीब से मान ली जाए, इसे लफ व नशर कहते हैं। शेर देखिए। तेरे रुखसार व खदो चश्म के हैं आशिक जार, तेरे रुखसार व खदो चश्म के हैं आशिक जार, गुल जुदा सर जुदा नरगी से बीमार जुदा, गुल जुदा सर जुदा नरगी से बीमार जुदा। पहले मिसरे में लफ की मिसाल है और दूसरे मिसरे में नशर की मिसाल है। अब हम फरहंग पढ़ेंगे। रुखसार, गाल, नरगिस, मखमूर आंख, मस्त आंख। इसका तर्जुमा है चंद चीज़ों को एक जगह जमा करना, फिर वही चीज़ों को दूसरी तरह तरतीब देना लफ व नशर कहलाता है। इस शेर में पहला मिसरा लफ है, दूसरा मिसरा नश्र है। इसका मरकजी ख्याल है। इस शेर में पहला मिसरा है तेरे रुखसार व खदो चश्म के हैं आशिक जार, तेरे रुखसार व खदो ओ चश्म के हैं आशिक जार, जो लफ की मिसाल है। जबकि दूसरा मिसरा है गुल जुदा सर जुदा नरगी से बीमार जुदा, गुल जुदा सर जुदा नरगी से बीमार जुदा, नशर की मिसाल है। अब हम सवालात से क़ब्ल सनाए के अक़साम पढ़ेंगे जो हस्बे ज़िल हैं। ईहाम, हुस्न तालील, मुबालिगा, तज़ाद, मिरातुन नज़ीर, तजनीस, तकरार, तजाहिल आरिफाना, लफ व नश्र। तालील से एक शेर समात कीजिए। अब जो पत्थर है आदमी था कभी, अब जो पत्थर है आदमी था कभी, इसको कहते हैं इंतज़ार मियाँ, इसको कहते हैं इंतज़ार मियाँ। ये हुस्न तालील है। आज भी फिर याद आ गए बीते दिन, आज भी फिर याद आ गए बीते दिन, आज भी आँखों से दरिया बह गया, आज भी आँखों से दरिया बह गया। ये मुबालगा की मिसाल है। इस शेर में तज़ाद मिलता है। समात फरमाइए। सात फूलों के रहता है कांटों का जाल, सात फूलों के रहता है कांटों का जाल, आगे बढ़ थाम ले कर न कोई मलाल, आगे बढ़ थाम ले कर न कोई मलाल। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने हैं, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने हैं, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने हैं, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है। तकरार की मिसाल यूं है। पास आकर मेरे तू किधर रह गई, पास आकर मेरे तू किधर रह गई, जिंदगी
زندگی زندگی زندگی۔ تو جاہل عارفانہ کی ایک مثال دیکھیے۔ بھری محفل میں اظہار محبت، بھری محفل میں اظہار محبت، یہ لغزش اور پھر میری نظر ہے، یہ لغزش اور پھر میری نظر ہے۔ نہ ہمت نہ قسمت نہ دل نہ آنکھیں، نہ ہمت نہ قسمت نہ دل نہ آنکھیں، نہ ڈھونڈا نہ پایا نہ سمجھا نہ دیکھا، نہ ڈھونڈا نہ پایا نہ سمجھا نہ دیکھا، لف و نشر کی مثال ہے۔ ثنائے کا مرکزی خیال ہے۔ شاعری میں ثنائے کو بے حد اہمیت حاصل ہے۔ شعر میں معنویت اور خوبصورتی لانے کے لیے ثنائے کا استعمال بے حد ضروری ہوتا ہے۔ ایہام کے معنی الفاظ میں ذومعنیت ہوتی ہے اور قریب دور کا میل ہوتا ہے، جس کو پڑھنے والا اور سننے والا شک میں پڑ جاتا ہے۔ حسن تعلیل میں لفظوں کا استعمال حقیقت سے دور ہوتا ہے۔ کسی بھی چیز کو پہلے ہی طے کیا جاتا ہے۔ ظاہری طور پر ایک بات ہوتی ہے تو اس کے پیچھے دوسری بات۔ مبالغے میں کسی چیز کی تعریف یا مذمت ایسی ہوتی ہے جو سننے والا سچ سمجھ جائے۔ سبق کا آخری مرحلہ ہے سوالات۔ بٹ نمبر 1، مختصر ترین سوالات۔ نوٹ: گھر کا کام یعنی ہوم ورک۔ سوال نمبر 1، سوال نمبر 4 مکمل کیجیے۔ اب سماعت کیجیے گا سوالات۔ سوال نمبر 1، تجنیس کی تعریف لکھیے۔ سوال نمبر 2، تکرار لفظی کی مثالیں دیجیے۔ سوال نمبر 3، صنعت ایہام سے کیا مراد ہے؟ سوال نمبر 4، مبالغہ کی تعریف میں مثال لکھیے۔ سوال نمبر 5، تجاہل عارفانہ کے لفظی معنی کیا ہے؟ بٹ نمبر 2، دیے گئے اشعار میں صنعت کی نشاندہی کیجیے۔ نوٹ: تفویض یعنی اسائنمنٹ مکمل کیجیے۔ سوالات سے سوال نمبر 1 اور سوال نمبر 3۔ اب پڑھیں گے سوالات۔ سوال نمبر 1، پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی، پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی، ساحل سے سر پٹکتی تھی موجیں فرات کی، ساحل سے سر پٹکتی تھی موجیں فرات کی۔ سوال نمبر 2 ہے، کمر خمیدہ نہیں بے سبب ضعیفی میں، کمر خمیدہ نہیں بے سبب ضعیفی میں، زمین ڈھونڈ رہا ہوں مزار کے قابل، زمین ڈھونڈ رہا ہوں مزار کے قابل۔ سوال نمبر 3، بازو میں نہ تو میرے گرہ باندھ، بازو میں نہ تو میرے گرہ باندھ، سمجھاؤں جو پند اسے گرہ باندھ، سمجھاؤں جو پند اسے گرہ باندھ۔ بٹ نمبر 3، عملی کام۔ سوال نمبر 1، صنعت تضاد اور مبالغہ کی 5 مثالیں جمع کیجیے۔ سوال نمبر 2، ذومعنیت والے الفاظ کی فہرست تیار کیجیے۔
آج کا سبق یہیں پہ اختتام کو پہنچتا ہے۔